बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सैयद मोहम्मद यासीन हाशमी MM न्यूज़ के साथ शहर इक़्तिदार से आपका मेज़बान बराह रास्त आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, मैं इस वक्त इस्लामाबाद के इलाके बिलू एरिया में मौजूद हूँ और यहाँ करीबी मस्जिद और मस्जिद के साथ ये मुल्हिका फुटपाथ है। नाज़रीन, जिस खातून को आप काम करते देख रहे हैं, इनका तल्लक सियालकोट से है और इनका नाम आबदा है। आबदा इंतहाई मेहनती औरत हैं। इनका खामद जो है वो बीमार है। इनके खामद का पहले एक्सीडेंट हुआ, फिर उसके बाद वो फालिज हो गया और फालिज के मरीज़ बन गए, जिससे घर का जो निज़ाम को चलाने के लिए आबदा ने मेहनत पर यकीन। एक्सीडेंट होने के बाद कौन कौन से मसाइल का शिकार रहीं, कितने फुटबॉल बना लेती हैं और कैसे ज़िंदगी की ये जो गाड़ी है उसको कैसे रवां दवां रखा हुआ है। तो नाज़रीन, आइए गुफ्तगू करते हैं आबदा बीबी से। ये बताएं कि खामद को क्या हुआ और कब से आप ये अपने घर की कफ़ालत खुद ही कर रही हैं? ये तकरीबन 5-6 साल हो गए मुझे करते हुए। ठीक है, हुआ क्या था खामद को? वो पहले एक्सीडेंट हुआ था, बाद में फालज हो गया और अब सांस का और दिल का मसला बन गया। अच्छा, काम शाम नहीं कर सकते कोई भी। ठीक है। बच्चे कितने आपके? 4 बच्चे हैं मेरे, 3 बेटियां और 1 बेटा। अच्छा, तो फिर ये कैसे ख्याल आया कि घर का जो चूल्हा है वो भी जलाना है, और ये काम फिर कैसे? ये तो मैंने वैसे छोटी सी थी जब मैंने शौक़ से ये सीखा था, किया नहीं था कभी, ना माँ बाप के घर में ज़रूरत पड़ी ना ससुराल के घर में ज़रूरत पड़ी। अब परेशानी की वजह से ये सोचा कि किसी के आगे हाथ फैलाऊंगी, काम किसी के आगे ये कर हाथ फैलाऊंगी, कोई क्या तरह तरह की बातें करेगा, क्या सोचेगा, या मैं क्या सोचूंगी, किसी के आगे हाथ फैलाऊं। देने वाला मालिक है, मेहनत करूंगी तो अल्लाह ताला देगा। अल्लाह ताला का भी फरमान है कि हमारे नबी पाक का ये फरमान है कि मेहनत करने वाला हमारा दोस्त है। मेहनत कर रही हूँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि मेहनत कर रही हूँ। अल्लाह ताला इसका अजर दे और अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे, और इसी तरह अल्लाह ताला मुझे रिज़्क देता जाए, हलाल की रोटी दे जाए, मैं अपने बच्चों को खिलाऊँ और मेरे बच्चे मेरी खिदमत करें। बच्चे भी मेरे पढ़ रहे हैं स्कूल। तो आबदा यहाँ पे किस जगह पे रहती हैं, और दूसरा मुझे ये बताएं कि दिन में कितने फुटबॉल सी लेती हैं, कितनी मजदूरी दिन में बन जाती है? दिन में फुटबॉल 1 या 2 फुटबॉल मैं अभी बना सकती हूँ, ठीक नहीं हूँ, बीमार हूँ, नहीं इतना बन सकते। पहले मैं 3-4 भी बना लेती थी, अब मेरे से 1 या 2 ही बनते हैं। लेकिन बात यह है कि मैं करती हूँ, कभी 400 कभी 500 बन गया, कभी 1000 भी बन गया, कभी कोई भी नहीं बनता। लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ताला जो है ना अपनी ये इज़्ज़त की रोटी देता जाए, बेहतर है। मैं यही हूँ कि चलो कभी बिक जाते हैं, कभी नहीं भी बिकते, कभी 10-10 दिन भी मैं खाली चली जाती हूँ, कोई भी नहीं बिकता। अल्लाह अकबर। अच्छा, मुझे ये बताएं आबदा, यहाँ पे घर जो है वो किराए का है, और किराया शराया ये वो खाना पीना बच्चों की पढ़ाई, तो ये तो बड़ा एक आपने, मैं कहता हूँ कि आपकी बड़ी हिम्मत है माशाल्लाह, एक औरत हो कि आपने ये सारा कुछ मैनेज किया। तो कहाँ कैसे गुजारा मतलब हो रहा है? बच्चे भी पढ़ रहे हैं और डेफिनेट सी बात है यहाँ पे किराए भी बहुत ज़्यादा हैं। ज़ाहिरी बात है, किराया भी दे रहे हैं और बिल गैस बिजली का हर चीज़, घर का ख़र्चा भी हर चीज़ कर रहे हैं। लेकिन यह है शुक्र है कोई इमदाद भी कर देता है, फुटबॉल लेने आता है, कोई 500 का होता है 1000 भी दे देता है। इसी तरह सब निज़ाम चलते हैं। लेकिन यह है कि मुश्किलात तो आती ही है, मुश्किल ये है कि गुजारा तो नहीं होता, फिर भी अल्लाह पे भरोसा रख के हम बैठे हैं, गुजारा कर रहे हैं कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, जिस हाल में भी अल्लाह रखेगा शुक्र है उसका। अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है उसका, जिस हाल में भी वो रखेगा। इम्तिहान ले रहा है, शुक्र है। जिस तरह भी अल्लाह ताला ने मुश्किल डाली है, मुश्किल आसान वही करने वाला है, वही डालने वाला है, वही करने वाला है। तो अभी आपके खामद जो हैं उनकी क्या कंडीशन है? उनका इलाज वगैरह चल रहा है या नहीं? हाँ जी, चल रहा है, अभी वो मैं उनका इलाज करवा रही हूँ। मेडिसिन खाते हैं तो थोड़ा सा चल चल फिर लेते हैं, पहले तो नहीं चलते फिरते थे, अब थोड़ा सा वाशरूम में चले जाते हैं, चलते फिरते हैं। लेकिन पहले नहीं चलते फिरते थे इतना। लेकिन अब ये है कि मेडिसिन दे रही हूँ, मेडिसिन ना दूँ तो फिर ज़्यादा हो जाते हैं, अगर ना खाएं खा लें तो फिर ये है कि थोड़ा सा ठीक हो जाते हैं। आपदा, मुझे ये बताएं, हुकूमत की तरफ से भी तक कोई माली इमदाद की गई है? एहसास प्रोग्राम शुरू किया गया था वज़ीर आज़म की तरफ से, और बैतुल माल एक अदारा है जो आप जैसे लोगों की जो है वो माली मदद भी करता है और उनके इलाज भी कराता है अगर कोई बीमार है। ऐसा कुछ सिलसिला हुआ अभी तक? नहीं, अभी तक कोई नहीं हुआ, किसी ने नहीं, इस तरह नहीं, किसी हुकूमत ने कोई मदद नहीं की, कि कुछ नहीं। मैंने बोला भी था हुकूमत से
ٹی وی والے صاحب آئے ہیں، لیکن یہ بولا تھا کہ مجھے کوئی چھوٹا سا گھر لے دے تاکہ میری یہاں بچیاں جوان ہیں، اپنے گھر میں سکون سے رہے، کرائے کا گھر ہے، کرایہ نہیں دے سکتی، مشکلات بہت ہیں، چلو کہ چھوٹا سا ہی گھر لے دے تاکہ میری بچیاں اپنے گھر میں سیف رہیں۔ میں صبح گھر سے آتی ہوں، شام کو گھر میں جاتی ہوں، ظاہری بات ہے بچیاں جوان ہیں تو ٹینشن ہوتی ہے گھر میں آنے جانے کی۔ کرائے کا گھر یہ ہوتا ہے کہ ایک فیملی نہیں ہوتی، کئی فیملی ایک ایک گھر میں ہوتی ہیں، تو پریشانی اس چیز کی ہوتی ہے۔ بس یہی کہتی ہوں کہ حکومت سے میں تو یہی پہلے بھی بولا تھا، ابھی بھی بولتی ہوں کہ کوئی اللہ کا نیک بندہ کسی طرح بھی اپنی بیٹیوں کی طرح سمجھ کے، بہنوں کی طرح سمجھ کے تو مجھے کوئی مکان لے دے چھوٹا سا، تاکہ میں اپنی بچیوں کو سیف رکھ سکوں۔ ناظرین، عابدہ بی بی یقیناً بڑی باہمت خاتون ہیں، اور یہ دیکھیں محنت پر یقین رکھتی ہیں۔ انہوں نے یہ فٹ بال سلائی کا کام بچپن میں شوق سے سیکھا تھا، تو انہیں کیا پتہ کہ مستقبل میں ان کے لیے یہ ایک باعزت روزگار ثابت ہوگا۔ ناظرین، جیسا کہ عابدہ بی بی کی 3 بیٹیاں ہیں اور وہ بھی جوان ہیں، ایک بیٹا ہے، خامد بیمار گھر میں پڑا ہوا ہے اور کرائے کے مکان میں رہ رہی ہیں۔ یہ فٹ بال سیکھ کر وہ اپنا گزارہ کر رہی ہیں، اور کبھی ان کا کوئی فٹ بال بک جاتا ہے، کبھی نہیں بکتا، تو ان کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ بیمار خامد ہے، اس کے لیے میڈیسن لانا، کرائے کا گھر ہے اور یوٹیلیٹی بلز ہیں، کچن کو چلانا۔ ناظرین، یہ ایک بڑی عجیب سی داستان ہے کہ جو حکومتی ادارے ہیں، ان جیسے لوگوں کی ابھی تک جو ہے وہ مدد امداد نہیں کی گئی۔ عابدہ بی بی کا کہنا ہے کہ میں حکومت سے پھر اپیل کرتی ہوں کہ مجھے رہنے کے لیے ایک گھر دیا جائے جہاں پر میری بچیوں کی عزت محفوظ ہو، میری عزت محفوظ ہو، چونکہ آج کل جو حالات چل رہے ہیں اس کے مطابق جو کرائے کا گھر ہے وہاں پر بہت مسائل ہوتے ہیں۔ یہ عابدہ صبح کام پر آ جاتی ہیں اور شام کو جاتی ہیں، اور اس دوران وہ بچیاں گھر میں اکیلی ہوتی ہیں، چونکہ والد بیمار ہے اس لیے وہ ان کی زیادہ دیکھ بھال نہیں کر سکتا، چونکہ وہ خود بیمار ہے، اور اگر اپنا گھر ہوگا تو اپنے گھر میں وہ باعزت طریقے سے محفوظ رہیں گی۔ ناظرین، میں تمام لوگوں سے جو یہ اس وقت ہماری کوریج دیکھ رہے ہیں ان سے یہ ذاتی طور پر یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ عابدہ بی بی جو ہے یہ یہاں پہ بیٹھی ہوتی ہیں، بلو ایریا مسجد ہے، اس کے ساتھ ہی پنجاب بینک کے پاس یہ بیٹھتی ہیں، تو وہاں پر ان کی جو بھی مدد کرنا چاہے مخیر حضرات میں سے ان کی براہ راست ان کی مدد کریں، اور ہماری اس کوریج کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹس دیں، اور تاکہ ان کی جو ہے وہ مدد امداد ہو سکے، اور اس طریقے سے یہ اچھے طریقے سے اپنی زندگی جو ہے باعزت طریقے سے وہ بسر کر سکیں۔ عابدہ نے بھی حکومت سے اپیل کی ہے اور یہی کہا ہے کہ اگر ان کو سر چھپانے کی جگہ مل جائے تو ان کی بہت ساری مشکلات کم ہو سکتی ہیں۔ ناظرین، یہ بڑی تلخ حقیقت ہے کہ ایک عورت جو اس زمانے میں اپنے پورے خاندان کی کفالت کرتی ہے، ان کا پیٹ پالتی ہے، سارا دن ان کے لیے سٹرگل کرتی ہے، اور جس کا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی آسرا نہیں ہے، یقیناً یہ لوگ مستحق ہیں، انہی کی مدد کرنی چاہیے، ان کی امداد کرنی چاہیے جتنی بھی ہو سکے، ذاتی طور پر بھی، اور بہت سارے ایسے اللہ کے ولی ہیں، اللہ کے بندے ہیں، مخیر حضرات کہ جن کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بہت رزق دیا ہوا ہے، تو یہ لوگ انہی کی مدد امداد کے منتظر رہتے ہیں۔ کرنا سب میرے رب نے ہوتا ہے، لیکن اللہ کے بندوں کی ڈیوٹی لگی ہوتی ہے، تو ہماری اس آج کے پروگرام کی وساطت سے جو اپیل کی ہے عابدہ نے، یقیناً جو لوگ یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں مخیر حضرات، وہ عابدہ بی بی کی ضرور مالی مدد کریں گے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے میری بھی دعا ہے کہ رب کعبہ جو ہے عابدہ بی بی کو اپنا گھر دے دے تاکہ ان کی بہت ساری مشکلات کم ہو جائیں۔ ناظرین، یہ تازہ ترین جو ہم آپ سے براہ راست شہر اقتدار سے آپ تک پہنچا رہے تھے، یہ کچھ ایسی دکھی کہانیاں ہوتی ہیں کہ جو چھپے لوگ ہوتے ہیں، جو مستحق ہوتے ہیں، وہ سامنے نہیں آ سکتے، سفید پوش افراد ہوتے ہیں۔ ناظرین، اسی کے ساتھ سید محمد یاسین ہاشمی کو MM نیوز کے ساتھ وفاقی دارالحکومت شہر اقتدار سے اجازت دیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کا نگہبان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔